अस्सलामुअलैकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आपकी मेज़बान सना हारून। नाज़रीन, आज का हमारा प्रोग्राम दो अहम मौज़ूआत पर रोशनी डालेगा जो न सिर्फ मुल्की दिफा बल्कि सियासी और आइनी मंजरनामे के लिए भी बहुत अहम है। पहला मौजू वो है जिसने दुनिया के सामने वो हकीकत रख दी है जो पाकिस्तानी अवाम पहले ही जानते थे, और वो ये कि पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज खुसूसन पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान एयरफोर्स ने इस खित्ते में अपनी बरतरी साबित कर दी है। अमरीकी कांग्रेस में पेश की गई ताज़ा रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर लिखा गया है कि 4 रोज़ा जंग में पाकिस्तान ने भारत पर फौजी बरतरी हासिल की। ये कामयाबी किसी इत्तेफाक या खुशकिस्मती का नतीजा नहीं थी, बल्कि पाकिस्तान आर्मी की बरसों की तरबियत, पाकिस्तान एयरफोर्स की प्रोफेशनल महारत और दिफाई इदारों की गैर मामूली तैयारी का नतीजा थी। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने चीनी HQ-9 दिफाई निज़ाम, PL-15 मिसाइल और J-10 लड़ाका तैयारों को इंतहाई दुरुस्तगी के साथ इस्तेमाल किया। और ये सलाहियत सिर्फ टेक्नोलॉजी की बदौलत नहीं, बल्कि वो महारत, नज़्म ज़ब्त और ऑपरेशनल प्लानिंग है जो पाकिस्तान के अफवाज को दुनिया की बेहतरीन फोर्सेस में शामिल करती है। सबसे दिलचस्प पहलू यह है नाज़रीन कि भारत ने राफेल तैयारे खरीद कर बड़ा शोर मचाया, मगर अमली मैदान में पाकिस्तान के मिसाइल सिस्टम और पायलट्स ने उन्हीं राफेल तैयारों को निशाना बनाकर न सिर्फ भारतीय फौज बल्कि फ्रांसीसी दिफाई मार्केट को भी एक बड़ा सवालिया निशान दे दिया। ये जंग सिर्फ भारत की नाकामी नहीं थी, बल्कि ये पाकिस्तान की प्रोफेशनल मिलिट्री स्ट्रेंथ का आलमी एतराफ़ थी। रिपोर्ट में यह भी दर्ज है कि पाकिस्तान ने इब्तदाई मराहिल में 5 फिर 7 तैयारे मार गिराए और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुताबिक 8 तैयारे गिरे, जबकि पाकिस्तान ने अपने किसी भी तैयारे के नुकसान की तस्दीक नहीं की। ये वो सलाहियत है जो सिर्फ प्रोफेशनल बासलाहियत और मुत्तहिद अफवाज ही दिखा सकती है, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान एयरफोर्स ने यह साबित किया। नाज़रीन, इसी दौरान पाकिस्तान एक ऐसे सियासी और आइनी मोड़ पर भी खड़ा है जहां 27वीं आइनी तरमीम के बाद 28वीं तरमीम की क़यास सराइयां जोर पकड़ रही हैं। माहिरीन का कहना है कि तरमीम मुल्क के इंतजामी ढांचे में बुनियादी तब्दीली ला सकती हैं, इख्तियारात को मकामी सतह पर मुंतकिल करने और लोकल बॉडीज़ को मजबूत बनाने के हवाले से अहम हो सकती हैं। लेकिन सवाल यह है कि आया ये तरमीम सिर्फ माली और इंतजामी इख्तियारात की मुंतकली तक महदूद रहेगी या इसके जरिए मुल्क में नए सूबे भी बनाए जा सकते हैं। सेनेटर फैसल वाडा के मुताबिक 27वीं तरमीम ने पार्लियामेंट और रियासती इदारों में ताकत के तवाज़ुन को बेहतर बनाया और दिफाई अमूर को मजबूत किया, और अब वक्त ये आ गया है कि 28वीं तरमीम के लिए तैयारी की जाए। माहिरीन के ख्याल में नए सूबे, इंतजामी यूनिट्स और लोकल बॉडीज़ के माली और इंतजामी इख्तियारात को आइनी तहफ़्फ़ुज़ देने पर गौर किया जा रहा है, जबकि राना सनाउल्लाह का कहना है कि जो जजेस इस्तीफ़ा दे रहे हैं वो ज़ाती मकासद के लिए कदम उठा रहे हैं और पार्लियामेंट को तरमीम पास करने का हक हासिल है। इसी दौरान महमूद खान अचकज़ई, सरबराह तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान ने ऐलान किया है कि वो मिसाक़ आइन और जमहूरियत के लिए बानी PTI से मुताल्लिक़ गारंटी देने के लिए तैयार हैं। उनके मुताबिक मुल्क में आइनी इस्लाहात और जमहूरियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सियासी क़यादत को मिलकर जिम्मेदारी उठानी होगी। ये तमाम पहलू वाज़े करते हैं कि पाकिस्तान में आइनी इस्लाहात, सियासी जिद्दोजहद और अवामी मुतालबात किस हद तक जुड़े हुए हैं। इसी हवाले से हम बात कर लेते हैं। हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर डिफेंस एनालिस्ट हैं असद महमूद साहब। सर अस्सलाम वालेकुम, बेहद शुक्रिया आपका और आपके कीमती वक्त का। सर, आपसे जानना चाहेंगे कि जो पाकिस्तान आर्मी का जो क्रेडिट है, तो सबसे पहले अमरीकी कांग्रेस की जो रिपोर्ट में पाकिस्तान की जो फौजी बरतरी का जिक्र किया गया है, तो सर ये पाकिस्तान आर्मी और एयरफोर्स की प्रोफेशनल कारकर्दगी का दो टोक एतराफ नहीं है, क्या कहेंगे सर आप? थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल मैं आपसे एग्री करता हूँ, और आपने जो इंट्रोडक्शन के अंदर अपने जो सारी चीजें कही आपने, और अमेरिकन कांग्रेस है उसने जो रिपोर्ट है उनको सबमिट की गई है, तो इट्स वेरी क्लियर। होता ये था कि आपने देखा होगा कि जब ये सारा सिलसिला खत्म हुआ, मई 4 जंग की आप बात करते हैं, तो कुछ ही दिनों के बाद मुख्तलिफ तरह के बयान आने शुरू हो गए, जो कि इंडियन एयर चीफ की तरफ से, इंडियन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से, इवन फॉर दैट मैटर उनके जो डिफेंस मिनिस्टर थे और उनके जो बाकी भी हुकूमत के जो लोग थे। बट मैं समझता हूँ कि ये इसमें हमें तो किसी तरह का कोई शक था ही कोई नहीं ना। जी बिल्कुल, किसी तरह हमें कोई शक नहीं। और हुआ ये, एक्चुअली मैं आपसे बताऊं
کہ انڈیا نے نا جب یہ ایکشن کیا، میزائل انہوں نے مختلف شہروں میں گرائے اور اس کے بعد اگلے دن سے ان کا ڈرون کا سلسلہ شروع ہو گیا، اسی رات ہی جب ان کے ایئر فورس نے جس کمال مہارت کے ساتھ اور اوورال ان کی ساری ٹیکنالوجی کو سائڈ پر رکھتے ہو، مائنڈ یو دیکھو چھوٹی قسم کی ایریل وارفیئر نہیں تھی، there were good about 120 ایئر کرافٹ جو کہ انڈیا کے تھے اور آپ کے بھی بے تحاشا جہاز، لیکن ان سے بڑی کم تعداد کے اندر موجود تھے ایئر کے اندر. بالکل. اور پھر جو کچھ پوری دنیا نے ایک لحاظ سے دیکھا ہے، رفال کا آپ نے بالکل ٹھیک تذکرہ کیا کہ رفال جہاز کے اوپر ان کی جو مختلف طرح کے جو ریچولز آپ نے دیکھے، مطلب ہندوانہ رسمیں تھیں، جس طریقے سے کہ جی آپ رفال جہاز آ گیا، اب انڈیا کو کسی طرح کا کوئی مسئلہ نہیں، یہ رفال جہاز جس ملک کے خلاف جائے گا تو بہت تباہی و بربادی پھیلا دے گا. بٹ ہوا یہ کہ یہ ایکچولی رفال جہاز فرانس کی جو مطلب ایئر کرافٹ کی انڈسٹری ہے، یہ اس کی جو تباہی ہو گئی. انڈین ایئر فورس کا جو اوورال جب اس سے پہلے بڑا نام ہوتا تھا، تو اب پوری دنیا کو پتہ چلا نہیں دس از دی ورسٹ ایئر کرافٹ ایئر فورس ان دی ورلڈ. اگریڈ، ایگزیکٹلی. جی بالکل. تو ایک تو یہ لحاظ ہوا. دوسرا میں آپ سے عرض کروں کہ آپ یہ دیکھ لیں کہ اس رات جب انہوں نے مطلب اپنی ایئر فورس کو ایکٹیویٹ کیا، آپ کی اپنی ایئر فورس ان کے سامنے آئی، وہ تو رزلٹ ساری دنیا کے سامنے آیا. نیکسٹ ڈے سے انہوں نے آپ دیکھیں اگلے 2 دن وہ مسلسل ایک تو لائن آف کنٹرول کے اوپر بمباری کرتے رہے اور بے تحاشا بمباری کی ایکچولی انہوں نے، اور چھوٹی سے لے کے بڑی توپوں تک کا استعمال کیا، ہر طرح کے ویپنس کا انہوں نے استعمال کیا. پھر اسی کے ساتھ ڈرون مسلسل 2 دن ایک لحاظ سے وہ چلاتے رہے. اور 4th ڈے میں if you remember کہ رات کو انہوں نے پھر ہمارے 3 بیسز کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کیا. And I think that was the time. مجھے ابھی بھی اچھی طرح یاد ہے، میں جاگ رہا تھا I live in راولپنڈی چکلالا اسکیم 3 میں. It was a big bang. اور دن اس کے بعد پھر ٹی وی پہ ہر چیز. اچھا ایک بڑی اچھی آپ نے چیز دیکھی ہوگی کہ جو کچھ بھی چل رہا تھا تو ISPR نے بالکل پوری دنیا کو اور پاکستانیوں کو اسپیشلی بالکل ابرست رکھا ہوتا کہ وہ کیا رہا ہے ایکچولی واٹ از ہیپننگ، اور ایک چیز سے بالکل وہ سامنے آ کے بات کر رہے تھے. دوسری طرف آپ دیکھیں کہ جو انڈین سائڈ آتی ہے، جو ان کا ایک لحاظ سے ISPR آتا وہ تو نہ ہونے کے برابر تھا، تو کسی طریقے سے لوگوں کو ایڈریس نہیں کر پا رہے تھے. Then what happened؟ اس کے بعد سر ان کی ISPR ان کے صرف میڈیا پہ آ رہی تھی، وہ گراؤنڈ پہ تو تھی نہیں، معذرت کے ساتھ. جی اچھا. پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ پھر وہ کام شروع ہوا کہ جو جس کو کہتے ہیں کہ انڈین آرم فورسز کی جگہ سائی، ان کا پوری دنیا کے اندر منہ کالا ہونا. اور اٹ از ناٹ اونلی 1 2 3 4 اور 10 ٹارگیٹس کی بات کریں، دیر ور گڈ اباؤٹ 108 ڈفرنٹ ٹارگیٹس جو کہ بالکل ایکوریٹلی پاکستان نے بھیج کیے انڈیا کے اندر. دین آ اسٹیج کیم کہ انہوں نے اپنے ساری جو ایئر فورس تھی، وہ نیچرلی انڈیا بڑا ملک ہے، آلموسٹ 32 لاکھ اسکوائر کلومیٹر کا ملک آتا ہے، ساری ایئر فورس کو انہوں نے پیچھے کر دیا. آپ نے ان کے ایئر بیسز کو، ان کے ایئر کرافٹ کو، S-400 میزائل سسٹم کو، ٹھیک ہر جگہ کے اوپر ایک لحاظ سے آپ نے نشانہ کیا، ایکوریٹلی نشانہ کیا. اور آپ امیجن کریں یہ سب کچھ کیا آپ نے، لیکن ایسا نہیں کہہ سکتے سیولین کی کیجولٹیز وہاں پر انڈیا کی. مطلب آپ اپنی جس طریقے سے آپ نے آپریشنز کیے، آپ کی ایئر فورس نے، آپ کی آرمی نے، سارے لوگ بات کرتے ہیں LOC کے اوپر. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی جو آرم فورسز ہیں وہ ڈیپ انسائڈ ایک لحاظ سے ادھر بھی انڈیا کی پوسٹوں کو انہوں نے کیپچر کیا اور آگے گئے، اور ابھی تک وہ وہاں پہ ایک لحاظ سے بیٹھے ہوئے ہیں. تو بالکل میں آپ سے اس لحاظ سے متفق ہوں کہ سندور تو میرا خیال ہے ان کا ایک لحاظ سے ختم ہو گیا، اجڑ گیا ان پہ ان وے دیکھا جائے اس 4 روز جنگ کے اندر. اور اس سے پہلے آپ دیکھیں نا، آپ نے نوٹ کیا ہوگا ڈونلڈ ٹرمپ کو، امریکن پریزیڈنٹ ہے، ایٹ نمبر آف اوکیزنس وہ ایسا لگتا تھا کہ انڈیا کے اوپر جو زخم لگائے ہیں آرم فورسز جو پاکستان کی انہوں نے، تو اس کے اوپر وہ ہر وقت نمک چھڑکتے رہتے ہیں، ایک لحاظ سے لگاتے رہتے ہیں تاکہ ان کو بھول نہ جائے کہ ان کے ساتھ ایکچولی پاکستان نے کیا ہے. اور امیجن کریں یہ سب کچھ سر، لیکن یہ رہتی دنیا تک بھارت کو اچھی طرح یاد رہے گا. اچھا قطع کلامی کی معذرت اسد صاحب، اچھا رپورٹ میں واضح طور پہ یہ کہا گیا ہے کہ حالیہ جو جھڑپیں ہوئی تھی جو پاکستان نے اس پہ برتری حاصل کی،
اور پاکستان اور چین کے لیے بڑی ون ون سچویشن تھی، اور یہاں تک اس رپورٹ میں لکھا گیا ہے کہ جو رافیل طیارے وہ اب اس واقعے کے بعد جو بڑے نسبتاً اس کی مارکیٹ بہت سستی ہو گئی ہے، اور جو چین کے جو دفاعی ہتھیار ہیں اس کی مارکیٹ میں مانگ بھی بڑھ گئی ہے اور وہ مہنگے بھی ہو گئے. تو اس لیول پہ بھی آ کے جو ہے بھارت کو شکست خوردہ ہونا پڑ رہا ہے. دوسری ایک اہم بات جو کہ شہباز شریف صاحب نے کہا، آپ کی بھی ظاہر سی بات یہ نظر سے گزری ہوگی ان کی خبر، کہ انہوں نے کہا کہ جی جو پاک بھارت جنگ ہوئی ہے اس میں جو پاکستان نے جو زناٹے دار تماچا مارا ہے بھارت کے منہ پر، تو سر یہ تماچے کی گونج دنیا کے کونے کونے تک گئی ہے. میں بالکل آپ کی بات کو میں انڈورس کرتا ہوں. یہ آج ہی کی اسٹیٹمنٹ ہے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی، انہوں نے اس چیز کا تذکرہ کیا ہے. اینڈ آئی تھنک ہی واز ٹو بلنٹ، ہی واز ٹو بلنٹ، اور بالکل رائٹلی بلنٹ ہو کے انہوں نے یہ جملہ سے کہا کہ پاکستان کی مسلح افواج جو کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے تحت کام کر رہی تھیں، اور تو چیف آف آرمی اسٹاف جو ان کی ایئر فورس کو جس طریقے سے انہوں نے ایک لحاظ سے لے کے چلے، تو واقعی ایسا زناٹے دار تھپڑ ایکچولی انڈیا کو پڑا، جو کہ نریندر مودی کہہ لیں یا اس کی شیطانی ٹرائکا جو جس کو یہ لیڈ کر رہا ہے، ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ اس کے بعد ان کے ساتھ دنیا میں ہو کیا گیا. آپ یقین مانیے مئی سے لے کے اب یہ نومبر کی آج 20 تاریخ ہو گئی ہے، آپ کو انڈیا انٹرنیشنل فورا کے اوپر اس طریقے سے بات کرتا ہوا نظر نہیں آتا، وہی لوگوں سے چھپتے پھرتے ہیں. بالکل. اور یہ وہ سٹیج ہوتی ہے جب انہوں نے، آپ یاد کیجئے گا جب انہوں نے آپریشن لانچ کیا تھا، دے ور سپر اوور کانفیڈنٹ. میں آپ کو کہوں ٹھیک ہے کہ یہ ابھی تو جو انہوں نے ایمز جو تھے وہ اپنے اچیو کر لیے، اور باقی بھی دیکھتے ہیں کہ ہم وہ ایک لحاظ سے کیا کریں گے. اسی رات پر جو کچھ ان کے ساتھ ہوا وہ تو نیچرلی رہتی دنیا تھا. انڈین ایئر فورس کو نریندر مودی کو یاد رہے گا، انڈین ایئر چیف کو بھی یاد رہے گا. اور پھر اس کے بعد جس طرح آپ نے 108 ٹارگٹس کو بالکل پریسائسلی ایکوریٹلی اور کمال مہارت کے ساتھ جس طریقے سے آپ نے انگیج کیا، آپ یہ صرف یہ دیکھیں، یہ ہے کہ جی انہوں نے آپ کے ٹارگٹ انگیج کیے، ادھر ادھر بھی گرے، ہمارے جو سویلین بھائی بہن تھے وہ شہید ہوئے، اور آپ نے جو ٹارگٹ کیے آپ نے ان کو لاک کیا پراپر طریقے سے آپ کے ویپنز کے. اینڈ ویئر از دیئر S-400؟ آپ یہ دیکھ لیں کہ ان کا تو نہ ہونے کے برابر موجود تھا. یعنی آپ نے ان کی میزائل سائٹس کو انگیج کیا، ان کے S-400 کو، ایئر بیسز کو، ان کے ملٹری انسٹالیشنز کو انگیج کیا، ان کو موقع نہیں دیا آپ نے سمجھنے کا. اینڈ اسٹیج کے ہیں کہ جہاں پہ جس کو کہتے ہیں جی کہ نریندر مودی آج تک اس چیز اب شور کی شرمندہ ہوگا کہ اس کو یہ جو ہے وہ سیز فائر ایک قبول کرنا پڑا. تو بالکل آپ نے جی اچھا اسد صاحب، انہی کی بالی ووڈ کی مووی کا ایک ڈائلاگ تھا جس میں وہ ایک ان کے جو کردار تھا، وہ کیریکٹر تھا، اس نے ایک جملہ کہا تھا کہ تھپڑ کی گونج سنائی دے گی. تو سر یہ واقعی ان کا یہ جو ڈائلاگ ان کے اوپر یہ کافی بھاری پڑ گیا ہے. اور دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ سر آپ کیا کہیں گے جو پاکستان کی عسکری کارکردگی ہے اور کے حوالے سے جو یہ بین الاقوامی سطح کے پر جو اعتراف ہو رہے، تو سر مجھے نہیں لگتا کہ میری یہ ذاتی رائے ہے، آپ ہو سکتا ہے اس سے خلاف کریں، لیکن سر حالیہ تاریخ میں ایسے تسلسل کی کوئی مثال نہیں ملتی. کیا کہیں گے آپ؟ میں آپ سے بالکل متفق ہوں. the reason is کہ جی آپ نے آلموسٹ کو پچھلے 25 سالوں سے وار آف ٹیرر کے اندر ایک لحاظ سے گئے ہوئے ہیں. آپ کے جتنے بھی گراؤنڈ ٹروپس ہیں، آپ کی ایئر فورس ہے، دے آر ٹوٹلی بیٹل ہارڈڈ. ان کو یعنی آپ سے یہ سوچیں، اب تو آپ کو بالکل آپ کے ٹروپس کو یعنی آپ کے آفیسرز کو یہ ان کو کلیئر ہے کہ اگر ایسٹرن بارڈر سے فائر ہو رہا ہے سارا، تو ان کو پتا ہے کہ دشمن کس سائڈ پہ ہے. صحیح بات ہے. لائک وائز اگر ویسٹرن سائڈ سے اس طریقے سے فائر ہوتا ہے، دے ڈو انڈرسٹینڈ کہ یہ سارا کچھ کس طریقے سے ہے. لیکن وار آف ٹیرر کے اندر جو کہ اسپیشلی آپ نے بلوچستان کے اندر اور کیپی کے اندر آپ نے اپنے گراؤنڈ ٹروپس کو لڑتے ہوئے دیکھا، ایئر فورس کو ان کی سپورٹ میں جاتے ہوئے دیکھا، تو ایک وہ کہتے ہیں نا کہ ایک وہ جذبہ ہوتا ہے، ایک کانفیڈنس ہوتا ہے. اس ساری ٹیرورسٹ ایکٹیویٹیز کے پیچھے کون تھا؟ انڈیا تھا. ایک لحاظ میں آپ سے بتاؤں اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے، اس کی پراکسیز آپریٹ کر رہی ہیں، چاہے بی اے کی شکل کے اندر یا ٹی ٹی کی شکل کے اندر، اور ٹی ٹی اے کو بھی آپ یہ کہہ سکتے ہیں تحریک طالبان افغانستان کی ہم بات. سو دے آر ون کہ اس ٹیرورسٹ ایکٹیویٹیز کے اندر موجود تھے، اور اس ساری چیز کو آپ نے برداشت کیا ہے. آپ کے اسکولوں کے اندر، کیڈٹ کالجز کے اندر، کون سی جگہ سے جو ایک لحاظ سے انہوں نے نہیں چھوڑی. تو میرا خیال ہے آپ ایک چیز ویری کلیئر آن دس کہ آپ نے ایک کمال کوآرڈینیشن دیکھا جو آپ کی ٹاپ لیڈرشپ ہوتی ہے ملٹری کی، ایئر فورس کی اور
मिडिल टीयर और फिर जो लोअर टीयर, उनका कॉम्बिनेशन, फ्लो ऑफ ऑर्डर्स, उनकी इम्प्लीमेंटेशन, उनकी स्टेट ऑफ प्रिपेयर्डनेस, उनका प्रोफेशनलिज्म, उनका कमिटमेंट, आई से इट वाज टॉप ऑफ द लाइन, टॉप ऑफ द क्लास, ठीक है। और ये चीज है कि जो कि पाकिस्तान की मुसल्लह फौज को बाकी दुनिया की जितनी मुसल्लह फौज है उनसे बिल्कुल अलग से करती है। एक और चीज भी मैं आपके नोटिस में लाऊंगा। देखिए, इंडिया का डिफेंस बजट है, इट इज मोर देन 75 बिलियन यूएस डॉलर्स। अब 70 बिलियन यूएस डॉलर के जो आर्मामेंट्स, उनके वेपन्स, उनके सोल्जर, वो हमलावर थे फौज के ऊपर, उस फौज के ऊपर कि जिनका टोटल बजट ही पूरे साल का 7 बिलियन यूएस डॉलर है, 7 बिलियन। एंड सी जो सबक आपने उनको पढ़ाया वो अब वाली हुकूमत नहीं, आने वाली हुकूमतों को भी एक लिहाज से याद रहेगा। उनको फिर थोड़ा सा अभी तक उनको समझ नहीं आ रही, सिंदूर तू, कभी नोटम इश्यू करते हैं, कभी स्टेटमेंट दे रहे होते हैं, आ गए हैं, हज़ियार ये बकने लगे हैं कि सारे लोग जो हैं। और एक मैं आपसे और अर्ज करूं, 13-14 सालों से आप नरेंद्र मोदी को आप इक़्तिदार के अंदर देख रहे हैं, बीजेपी ने कही, इसको आरएसएस कहे, और ये है बेसिकली इंटरनेशनल क्रिमिनल है। अगर आप नरेंद्र मोदी की बात करते हैं, गुजरात में किस तरह इसने अपनी वजारत आला के अंदर 2000 मुसलमानों को जिंदा जलाया और ये खामोश बैठा रहा। अमित शाह साथ नहीं था, अमित शाह साथ उसका एज इंटीरियर मिनिस्टर, अजीत डोभाल नहीं था। जब अजीत डोभाल आके जब ये प्राइम मिनिस्टर बना तो ये 3 इंटरनेशनल क्रिमिनल्स आके इकट्ठे हो गए। तो मैं ये आपसे कहूंगा कि इंडिया को इस वक्त ये क्रिमिनल्स लीड कर रहे हैं, ये गैंग ऑफ 3 है, ये बेसिकली लीड कर रहा है, बाकी एक लिहाज से सारे इनके पीछे चल रहे हैं। अब इनको समझ नहीं आ पा रहे कि अब ये करें क्या, इनका सर्वाइवल क्या है, ये किस तरीके से एक लिहाज से उसको बदला ले सके। और उनको ये भी मालूम वो बदला लेने के सर में जाएंगे तो उनको और मार पड़नी, उनको और हजीमत उठानी पड़नी। दे अंडरस्टैंड ईच एंड एवरीथिंग। व्हाई? बिकॉज आपने टेक्नोलॉजिकली इतना बिल्कुल आप टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं असद साहब, तो ये शायद गलत नहीं होगा अगर ये मैं कहूँ कि पाकिस्तान एयरफोर्स जो है सर बेंचमार्क बन चुकी है। और हम टेक्नोलॉजीज़ की अगर बात करें तो सर जो भारतीय फोर्सेस हैं बार बार नाकाम हुई, मसला टेक्नोलॉजी था या क़यादत का था, और इसके बरस जो पाकिस्तान जो है वो कैसे मुनज़्ज़म और आला तरबियत याफ्ता निकला अगर उनसे हम कंपैरिजन किया जाए। अभी उनका दिफाई बजट भी आपने बताया वो कितना ज़्यादा है पाकिस्तान से अगर कंपैरिजन किया जाए। तो सर मुस्तक़बिल में इस जंग का असर खित्ते की जो मिलिट्री पॉलिसी है और जो इंडस्ट्रियल एलिमेंट्स हैं उस पर क्या पड़ेगा, खुसूसन चीन है, फ्रांस और भारत के जो दिफाई शोबे हैं उसके ऊपर क्या असरात मुरतब होंगे? मैं एक बात से अर्ज करूं, ये जो जंगे हैं ना, ये तो बेसिकली अफवाह से लड़की हैं, उनके पीछे उनकी कौम होती है जो लड़ती है, जज्बा होता है सर, बेशक बिल्कुल ट्रू, जज्बा होता है। अच्छा, फिर एक कमिटमेंट होती है, एक डेडिकेशन होती है सोल्जर्स की, उनके ऑफिसर्स की और उनकी हायर कमांड की। नो दैट जिसको कहते हैं ना वो जज्बा, दैट वाज मिसिंग का आपने तस्करा किया ऑन इंडियन साइड। फिर दूसरी आपसे बताऊं, ये एक्चुअली आदि थे बॉलीवुड की इंडियन मूवीज के कि जी अच्छा जी देखें वो एक इनका ऑफिसर या सोल्जर होता है तो अभी बस जाता है, बम फाड़ता है। बॉलीवुड में तो वो अपनी मूवीज के अंदर तो जमीन और आसमान की कलाबें करते हैं सर, वो सिर्फ इनकी जो मिलिट्री या दिफाई जो उनका जो ताकत है ना वो सिर्फ उनके बॉलीवुड में ही नजर आती है सर, ग्राउंड पे तो नजर नहीं आती माजरत के साथ। बिल्कुल ऐसा ही है, हाँ। लेकिन देखें ना इस तरह निहत्ते कश्मीरी हैं और इन्होंने अपनी पहले लाख फौज, अभी इस वक्त 9 लाख के करीब फौज इंडियन आर्मी जो है वो वहां पर मौजूद है, छोटी सी वादी के अंदर, लोगों को महसूर किया हुआ। तो एक्चुअली इनकी ट्रेनिंग यही थी कि जो निहत्ते लोग हैं, निहत्ते कश्मीरी हैं, उनके घर जलाओ, उनको पकड़ो, उनको बंद करो, उनको टॉर्चर करो, उनके बहनों को, बेटियों को मतलब परेशान करो, रेप करो। मतलब जिसको कहते हैं कि इनका कोई उस तरह का माइंड सेट नहीं है। फिर डिसिप्लिन नाम की एक्चुअली मैं आपसे बताऊं कि कोई चीज नहीं, आप यकीन माने व्हाट टू टॉक ऑफ, ये जो कुछ मतलब फौज से बाहर सारा कुछ करते हैं, इनकी अपनी एयरफोर्स आर्मी और नेवी के अंदर जो उनकी लेडीज वहां पर काम कर रही हैं उनके साथ इस तरह के हरासमेंट के केसेस दुनिया के सामने आ रहे हैं। एवरीबडी इज एस्टोनिश्ड की ये मतलब अपने आप को कहते हैं कि हम दुनिया की बहुत बड़ी एयरफोर्स आर्मी और नेवी हैं। तो ये चीजें वो लैक करते हैं। दूसरी तरफ एक जज्बा था, दूसरी तरफ आप फील करते हैं कि इन्होंने हमें बीट किया टेररिज्म के अंदर, टेररिस्ट
जंग जो उन्होंने हमारे ऊपर मुसल्लत की, इन्होंने दहशतगर्द हमारे ऊपर True. मुसल्लत की है, तो वो भी एयरफोर्स और जो हमारे ग्राउंड ट्रूप्स थे उनके जहन के अंदर था, हमारे नेवी के जहन के अंदर था। और नेचुरली आपने हिसाब किताब तो बराबर करना था, और आपने बड़ी तसल्ली के साथ न सिर्फ ये कि हिसाब किताब बराबर किया, आपने पूरी दुनिया के अंदर बीजेपी का, आरएसएस का मुंह काला कर दिया कि ये बातें करते थे, बट एक्चुअली दे आर फ्रॉम इनसाइड। ये सारा कुछ हुआ, एंड दैट इज द मेजर डिफरेंस। ठीक है। डिवोशन की बात करते हैं, डेडिकेशन की बात करते हैं, कमिटमेंट की बात करते हैं, प्रोफेशनलिज्म की बात करते हैं, और या फिर तैयारी की बात करते हैं पाकिस्तान की साइड पे एंड टुवर्ड्स इंडिया। दैट वाज द डिफरेंस। और सर्टनली को अगर टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की आप बात करते हैं, तो डू यू थिंक ये सारी की सारी चीजें ओवरनाइट सारी आप इनको फटेल कर लेते या इस तरीके से आप ऑपरेशन करते? नो नो, इट टेक्स इयर्स। ठीक है, ठीक है। years of planning, years of training, years of operations थी, तब जाके इस लेवल पे पहुंचते हैं, बिल्कुल। और तब उनको आप एक्चुअली मैं समझता हूं कि काबू करने में कामयाब हो गए। ठीक है, बहुत शुक्रिया असद मसूद साहब आपका, आपके कीमती वक्त का। और नाज़रीन, यह वक्त तो एक ब्रेक का, ब्रेक से वापस आएंगे तो 27वीं से जो 28वीं तरमीम की बात हो रही है, जो बाज़गत सुने आ रही है, तो उस हवाले से हम बात करेंगे। स्टे विद अस।